बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना सिंह। पाकिस्तानी सियासत अचानक से इतनी तब्दील हो गई है कि पाकिस्तान की सियासत में अपने आप को वजीर आजम समझने वाले, अपने आप को वजीर आजम के मनसब पर फाइज रखने की ख्वाहिश रखने वाले मियां नवाज शरीफ इस कदर परेशान हो गए हैं कि उन्होंने एक दिन में 3 इजलास तलब कर लिए और इन तीनों इजलास में उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि हमारे साथ हाथ हो गया है। यह मैं लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं कि मियां नवाज शरीफ ने यह कहा है कि हमारे साथ हाथ हो गया है और हमें जो कहा गया था, हमें जो बताया गया था कि आपको हर सहूलत दी जाएगी, आपकी हर बात की कबूलियत होगी, लेकिन हमारी किसी एक चीज की कबूलियत भी नहीं हो रही। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारी किसी से राब्ता हमारा हुआ है, किसी से हमारी बात हुई है, तो उस शख्स ने यह बात वाज़ेह तौर पर कही है कि आपसे आपके मुकदमात के हवाले से, आपसे आपके दीगर मामलात के हवाले से जो वादे किए गए थे वो पूरे कर दिए गए हैं। अब किसी सूरत में भी हम आपको जबरन पाकिस्तान का वजीर आज़म नहीं बना। अब इसमें आपको मैं एक बड़ी छोटी सी, बल्कि बड़ी दलील नहीं, एक इंफॉर्मेशन दे दूं। मेरे से राय कहते हैं कि जिस वक्त नवाज शरीफ और उसके कुछ चाहने वालों की किसी से बात हुई तो उन्हें कहा गया कि आप अगर पाकिस्तान के अंदर अपनी मकबूलियत का ग्राफ 50% तक भी ले जाते तो हमें यह दिक्कत पेश ना आती, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आपकी मकबूलियत का ग्राफ जो है वो 30% से भी नीचे है। और इस सूरत में अगर हम आपको किसी भी तरीके से वजीर आजम बनाने की कोशिश करते हैं, हम अपना जोर लगाते भी हैं, तो उसे अवाम किसी सूरत भी मंजूर नहीं करेगी। इस पैगाम को मिलने के बाद मियां नवाज शरीफ ने धड़ाधड़ अपनी मीटिंगें शुरू कर दी हैं। कुछ अपने करीब तरीन लोगों को, कुछ अपने उन लोगों को जो पूरी गेम के अंदर इन थे, और कुछ वो लोग जो पाकिस्तान की सियासत में नून लीग के अंदर अपना एक मकाम रखते हैं, उन लोगों को भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया है, उनसे राब्ते भी शुरू कर दिए हैं। मेरे पास तो यहां तक इतना है कि मियां नवाज शरीफ ने एक दफा फिर किसी को यह टास्क दिया है कि चौधरी निसार को मनाओ, शाहिदा खान अब्बासी को मनाओ, दानियल अजीज को मनाओ, मुफ्ता इस्माइल को मनाओ, हामिद हमीद को मनाओ, यानी अपने उन तमाम नाराज लोगों को मनाओ जो हमेशा से मेरे साथ थे। लेकिन उससे भी बड़ी खबर यह है कि जिस शख्स को यह टास्क दिया गया है, उस शख्स ने टास्क मिलते ही जब 4 लोगों से राब्ते किए तो चारों अफराद ने आगे से वाज़ेह तौर पर कहा कि आप इस बात को जहन से निकाल दें कि हम किसी सूरत में भी, किसी वक्त भी, किसी जगह भी मियां नवाज शरीफ की हमायत या मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। जिसके बाद मियां नवाज शरीफ जो है वह इंतहाई परेशानी के आलम में मुख्तलिफ लोगों को यह पैगाम दे रहे हैं कि मेरी सियासत तबाह हो गई और अब मुझे यहां पर लाकर उस जगह पे खड़ा कर दिया गया है कि अगर मैं पाकिस्तान छोड़ के जाता हूं तो फिर पल्ले कुछ नहीं, और अगर पाकिस्तान रहता हूं तो फिर भी मेरे पल्ले कुछ नहीं है। यह बड़ी अहम तरीन सियासी डेवलपमेंट थी। दूसरी बड़ी और अहम तरीन सियासी डेवलपमेंट आपको बता देते हैं कि आजम खान साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी के बयान के बाद अब सरबराह तहरीक इंसाफ के लिए बहुत से रास्ते आसान होते जा रहे हैं, और उन आसान होने वाले रास्तों के बाद अब यह चीज नजर आना शुरू हो गई है कि 8 फरवरी के इंतखाबात में वो चीज होगी, कबूलियत नहीं बल्कि मकबूलियत जो है वो जीतती हुई नजर आ रही है। अब मकबूलियत किसकी है, ये 8 फरवरी को यह चीज सामने आ जाएगी, और 8 फरवरी को यह बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि पाकिस्तान की सियासत में कबूलियत और मकबूलियत दोनों में से कौन रहता है। मैं मकबूलियत वो नहीं कह रहा और कबूलियत भी वो नहीं कह रहा। मकबूलियत वो जो वाम में है, कबूलियत अल्लाह की ताला की तरफ से हो तो ठीक है, बिल्कुल 100% हो जाती है। और अगर कबूलियत को यह समझे कि हमें फला ताकतवर शख्सियत ने, मैं ये नहीं कह रहा किसी इदारे का नाम नहीं ले रहा, ताकतवर ने, फला शख्स ने
فلاں زامن نے مجھے اس بات کی گارنٹی دی ہے کہ آپ ہی پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے، تو ایسی قبولیت اس انتخابات میں، ان انتخابات میں کسی صورت میں بھی ہمیں پوری ہوتی نظر نہیں۔ آج لاہور میں بلاول بھٹو زرداری نے ایک بڑا پاور شو کیا ہے۔ اس بڑے پاور شو کے بعد آصف علی زرداری بھی لاہور میں ڈیرے ڈالنے آ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی تنقید کا سارا محور میاں نواز شریف تھے، تنقید کا سارا محور مسلم لیگ نون تھی، اور بلاول بھٹو زرداری کے آج پاور شو کے بعد ایک چیز تو ثابت ہو گئی ہے، ایک چیز تو سامنے آ گئی ہے کہ مسلم لیگ نون کو اب واقعی یہ محسوس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ لاہور ان کے ہاتھ سے جا رہا ہے۔ یعنی وہ جگہ جس کو یہ اپنا قلعہ کہتے تھے، وہ جگہ جس کے متعلق یہ کہتے تھے یہ ہمارا قلعہ ہے، اب اس کے قلعے میں پہلا تو سوراخ پاکستان تحریک انصاف نے ڈالا ہے، اور دوسرا سوراخ جو ہے اس قلعے کے اندر وہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈال رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اگر یہاں اس شہر سے ایک یا دو نشستیں لے جاتی ہے، تحریک انصاف کے نامزد حمایت یافتہ امیدوار بھی اگر اسی شہر کے اندر سے 7 یا 8 سیٹیں لے جاتے ہیں، تو اس سے بڑی شکست پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے اور کوئی نہیں ہوگی۔ میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں، خبر تصدیق شدہ خبر ہے۔ خبر یہ ہے کہ آئندہ آنے والے 72 گھنٹوں میں آپ کو پاکستان کی سیاست کے حوالے سے ایک بڑی خبر ملے گی، اور یہ بڑی خبر سربراہ تحریک انصاف کے مقدمات کے حوالے سے ہوگی۔ یہ بڑی خبر سیاست کو تبدیل بھی کر دے گی کہ مسلم لیگ نون کو اب واقعی یہ محسوس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ لاہور ان کے ہاتھ سے جا رہا ہے۔ یعنی وہ جگہ جس کو یہ اپنا قلعہ کہتے تھے، وہ جگہ جس کے متعلق یہ کہتے تھے یہ ہمارا قلعہ ہے، اب اس کے قلعے میں پہلا تو سوراخ پاکستان تحریک انصاف نے ڈالا ہے، اور دوسرا سوراخ جو ہے اس قلعے کے اندر وہ پاکستان پیپلز پارٹی ڈال رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اگر یہاں اس شہر سے ایک یا دو نشستیں لے جاتی ہے، تحریک انصاف کے نامزد حمایت یافتہ امیدوار بھی اگر اسی شہر کے اندر سے 7 یا 8 سیٹیں لے جاتے ہیں، تو اس سے بڑی شکست پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے اور کوئی نہیں ہوگی۔ میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں، خبر تصدیق شدہ خبر ہے۔ خبر یہ ہے کہ آئندہ آنے والے 72 گھنٹوں میں آپ کو پاکستان کی سیاست کے حوالے سے ایک بڑی خبر ملے گی، اور یہ بڑی خبر سربراہ تحریک انصاف کے مقدمات کے حوالے سے ہوگی۔ یہ بڑی خبر سیاست کو تبدیل بھی کر دے گی، اور اس بڑی خبر کے بعد پاکستان اور پاکستان کے باہر آپ کو نظر آئے گا کہ ایک نئی لہر چل پڑے گی، اور اس نئی لہر کے چلنے سے حالات کس کروٹ جاتے ہیں، اس نئی لہر کے چلنے سے معاملات کس طرف جاتے ہیں، اس نئی لہر کے چلنے سے کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے، یہ چیزیں بھی آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس وقت موجودہ سیاسی سینیریو میں میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ بہت سے لوگ اسلام آباد کے رابطے میں چلے گئے ہیں، عوامی رابطے سے کٹ کے اسلام آباد کے رابطے میں چلے گئے ہیں، لیکن وہاں سے واضح طور پر بہت سے لوگوں کو یہ جواب مل گیا ہے کہ آپ نے عوام میں جانا ہے، عوام کی حمایت لیں، ہم نے آپ کو کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں کرنی۔ جب سپورٹ کا لفظ ختم ہو گیا تو پھر آپ سمجھ لیں کہ کچھ لوگوں کی واپسی کی ٹکٹیں کٹ گئی، کچھ لوگوں کے میڈیکل ٹیسٹ دوبارہ ہونے شروع ہو گئے، کچھ لوگ جو ہیں دوبارہ سے پاکستان کی سیاست میں آؤٹ اور کچھ پاکستان کی سیاست میں ان ہو رہے ہیں۔ معروف ترین تجزیہ کاروں نے بھی یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ پاکستان کی سیاست تبدیل ہو چکی ہے، اور اس تبدیل ہوتی ہوئی پاکستان کی سیاست میں آنے والے چند دنوں میں بڑے اور اہم ترین فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ اور میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں، ان 72 گھنٹوں کو مت بھولیے گا، بڑے اہم ترین 72 گھنٹے ہیں، اور ان اہم ترین 72 گھنٹوں میں بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ کیا ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو نظر آ جائے گا، اور مزید بات کریں گے اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔